अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर। आज हमारा लेक्चर नंबर 14 जो कि तबलीग के हवाले से है। हम टॉपिक जो पढ़ रहे थे जिसमें हमने कल अखुवत पढ़ा, आज हमारा अगला मौजू जो है वो तबलीग है। तबलीग बालागा से है। बालागा के माने क्या होते हैं? पहुंचा देना। तबलीग अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके माने पहुंचाने या उसको आखिरी ठिकाने तक पहुंचाने का हक अदा करने के हैं। लेकिन इस्तिलाही मानों में क्या है कि अल्लाह ताला की तालीमात और अहकामात को बग़ैर किसी कमी बेशी के लोगों तक पहुंचाना तबलीग कहलाता है। इसके अलावा इसी के लिए अल्फाज जो हैं अंजार यानी डराना, तज़कीर यानी याद दिलाना, नसीहत करना, और इसके अलावा इस्लाम की तरफ बुलाना और पुकारना के अल्फाज भी इसी मानों में इस्तेमाल हुए। तबलीग को अगर हम अज़रुए कुरान देखें तो अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्मत है उसकी एक इम्तियाज़ी सिफ़त करार दिया। फरमाया वला तकुम मिनकुम उम्मतुन यदूना इलल खैरी, और तुम में से एक ग्रोह ऐसा होना चाहिए जो लोगों को अच्छाई की तरफ बुलाए। या ये फरमाया कि वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मोमिनीन, लोगों को नसीहत करो, बेशक लोगों को नफ़ा देती है नसीहत। फिर ये भी फरमाया फ़दू वस्तकिम कमा उमिरतु, ए नबी लोगों को दावत दो और मजबूत रहो कि जैसा कि तुम्हें हुक्म दिया गया है। या फिर ये फरमाया कुरान पाक में या अय्युहर रसूल, ए अल्लाह के रसूल, बल्लिगा मा उनजिला इलैका, कि पहुंचा दो जो आपकी तरफ नाजल किया मिन रब्बी का, तेरे परवरदिगार ने, कि जो आपके रब ने आपकी तरफ नाजल किया है उसको उन लोगों तक पहुंचा दो। उम्मत मुसलमान जो है, उम्मत मुसलमान जो है, जिसको मुसलमान उम्मत भी कहते हैं, उसके फ़राइज़ में ये चीज़ शामिल है कि वो तबलीग करें। और इसी तरह हमने तुम्हें दरमियानी उम्मत बनाया ताकि तुम लोगों पर गवाह हो जाओ और रसूल तुम पर गवाह हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी जब तक वो मौजूद रहे तो अपने जो कुछ उनको इल्म था वो लोगों को पहुंचाते रहे, और ख़ुद ये भी फरमाया बल्लिगु अन्नी वलौ आयात, लोगों तक पहुंचाए वो खाए एक बात ही क्यों ना हो। और जब आप खुतबा हिज्जतुल विदा दे रहे थे तब भी आपने लोगों से फरमाया कि आप लोगों की ये ज़िम्मेदारी है कि जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं, जो नहीं मौजूद, उन तक ये तमाम अहकामात या बातें जो हैं जो मैं कर रहा हूँ वो उन तक पहुँचा दी जाएँ। हदीस में तबलीग के लिए एक बड़ा आम फ्रीज़ा करार दिया गया। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कि खुदा की कसम अगर किसी आदमी का तुम्हारे ज़रिए हदायत पाना सुर्ख ऊँटों की माले गनीमत से भी बेहतर है, यानी वो माले गनीमत जो आपको सरहदों के हिफाज या उसके ज़िम्मे में नहीं मिलने वाला, लेकिन उससे अगर एक शख्स जो है वो आपके बात से नेक रास्ते की तरफ चला जाता है तो वो उससे ज़्यादा बढ़कर है। मकसद तबलीग भी ये बताया गया कि तुम बुराई की इंसदाद से हरगिज़ ना रुकना, हत्ता कि जालिम का हाथ पकड़ लो और उसकी तरफ और उसे हक की तरफ झुका दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की उस शख्स को मसरूर और शादमान रखे जो मेरी बात को सुनकर याद रखे और फिर उसको आगे पहुँचाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद के लिए भी फरमाया कि सबसे अफसल जिहाद क्या है? जाबर सुल्तान के सामने कलमा हक कहना। अमली तौर पे हम देखते हैं कि क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और ख़ुद इसको भूल जाते हो। तो ये भी एक असूल बताया गया कि पहले ख़ुद अपनी इस्लाह करो, उसके साथ साथ फिर लोगों को जो है वो नेकी के रास्ते की तरफ बुलाओ। और इसका जो असूल बयान किया गया सूरह नहल में आता है कि तुम अपने परवरदिगार की तरफ से दानाई और उम्दा काम से बुलाओ और इसके साथ अच्छे तरीके से बहस करो। उसमें मुजादला कहा गया है, तदरीजन, किसी को ऐसे बुला के कहो जी आप गलत हो मैं सही हूँ, तो इस तरह कोई बात नहीं मानता, बल्कि जब भी कोई बात हो तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि आप दूसरे को पहले उसके लेवल पर जाकर उसकी ज़हनी सतह के मुताबिक उससे बातचीत करो, फिर उसको बताओ कि ये चीज़ें जो हैं वो अच्छी हैं और कौन सी अच्छी हैं और कौन सी अच्छी नहीं हैं। नरम गुफ्तारी के साथ अपनी बात जो है वो की जाए। फिर इसके इस्लाम ने ये भी एक असूल बताया कि तालीफ़ कल्ब यानी तालीफ़ क़ुलूब, वो लोग जो नए नए मुसलमान हुए उनके लिए अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप अपना माल और दौलत भी उन पर लगाएं ताकि उनको जो उनकी परेशानी वो ख़त्म हो, और फिर इस तरीके से लोग जो हैं वो जौक दर जौक उस तरफ चल निकलेंगे जिस नेकी के रास्ते की तरफ आप उनको दावत दे रहे होंगे। बशारत और उसके अलावा सहूलत के लिए भी दीन इलाही को आसान करके पेश करना और सख्त बनाकर ना दिलाना। और ये भी फरमाया गया कि तुम इनको जिनको वो अल्लाह के अलावा किसी और की परस्तिश करते हैं या पूजा करते हैं बुरा ना कहो, वो नादानी से अल्लाह को बुरा कहेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसान लफ्ज़ों में ये भी कहा कि अगर तुम आप किसी के लिए
کسی کے کسی کے مطلب جھوٹے خدا کو جھوٹا کہو گے تو تمہارے سچے خدا کو بھی جھوٹا کہے گا. تو ضروری یہ ہے کہ آپ ان کی سطح پہ جا کر ان کے ساتھ بات چیت کر کے اور اس کی بات کو سنیں. یعنی کبھی بھی یہ نہیں ہونا چاہیے. صبر اور عفو جو ہے وہ لازمی ہو، کسی کی دل آزاری نہ ہو. دین میں کسی قسم کا لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر نہیں ہے کہ آپ کسی کو مجبوراً ایسا کریں، بلکہ اس کے سامنے اچھا عمل کر کے دکھائیں، اپنے آپ کو پیش کریں. وہ خود بخود آپ کی اس چیزوں سے متاثر ہو کر آپ کے راستے پر چل نکلے گا. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو نبی مبعوث کیا گیا تو اس سے پہلے تمام جو مکہ کے لوگ تھے وہ آپ کو امانت دار اور اپنے لیے وہ سچا سمجھتے تھے. تو اس کے بعد جب آپ نے اللہ کا پیغام ان تک پہنچایا تو کوئی یہی نہیں کہہ سکا کہ چونکہ یہ جھوٹے تھے یا ان کی یہ بات جھوٹ تھی تو اس لیے ہم نے مانتے، بلکہ انہوں نے یہ کیا کہا تھا کہ ہمارا دل نہیں اس چیز کو مانتا کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ ایسی ہوں گی. تو قرآن پاک میں جو مبلغ کے جو اصول وضع کیے گئے اس میں یہ بتایا گیا کہ وہ عالم ہو، مبلغ کو کتاب و سنت اور دیگر تعلیمی اسلامی تعلیمات سے واقفیت ہونی چاہیے. مبلغ جو ہے جو تبلیغ کر رہا ہے خود ذاتی طور پہ وہ پرہیزگار ہو، خود اسلامی تعلیمات کا اس کا عملی نمونہ پیش کرے، لوگوں کے ساتھ بہت بردبار، حلیم، شفیق اور محبت کرنے والا ہو، حق گو ہو، بے باک ہو، کلمہ حق سب کے سامنے، یعنی جابر اگر حکمران بھی ہو تو اس کے سامنے بھی سچی بات کرنے سے گریز نہ کرے، اور تعصب سے بالکل یہ اس میں تعصب نہ ہو کہ یہ میرا بہن یا بھائی یا رشتہ دار ہے تو میں اس کی جائز بات کو کروں، بلکہ اس میں کیا ہے، اسلام جو ہے وہ اس چیز کو بالکل بھی گوارا نہیں کرتا کہ کسی بھی انسان کی دشمنی جو ہے یا کسی کی دوستی جو ہے وہ تمہیں اس بات پر اکسائے کہ تم اس کی کسی ناجائز کی فیور کرو، بلکہ کیا ہے کہ حق بات کے ساتھ جو ہے وہ آگے چلو اور مخلص ہو کے اور حکمت عملی کے ساتھ. تبلیغ کا ایک اصول ہے کہ حکمت عملی اور درجہ بدرجہ، یہ فوری طور پہ نہیں ہے کہ جا کے کہہ دو جی آپ غلط ہو تو یہ کرو، نہیں، بلکہ اس کو پہلے اپنے طریقے کے ساتھ اس کو اپنی لائن پہ لے کر آؤ، پھر وہ آپ کی بات جو ہے وہ ماننے کے لیے تیار ہو جائے گا. تبلیغ کے جو اصول بیان کیے گئے اس میں یہ بھی لازمی طور پہ رکھا گیا کہ اجتماعی طریقے سے سب کو اکٹھا کر کے ان کی بات جو ہے منظم طریقے سے اور ان کے سامنے پیش کی جائے. پھر انفرادی طریقے سے اگر ہو تو اس میں بھی یہ بات ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ آپ کی کلیکٹیو بات نہیں سنتے تو آپ الگ سے ان سے ملیں، ان سے بات کریں، دوسرا طریقہ ہو گیا. پھر یہ ہے کہ آپ اپنا جو لٹریچر ہے اس کی تبلیغ کے لیے ان لوگوں کے درمیان اس کو بانٹیں، تقسیم کریں اور ان کے سامنے بولیں تاکہ ان کو اندازہ ہو کہ آپ کی کیا چیز ہے. اور نظام تعلیم جو ہے اس کو دینی بنیادوں پر استوار کرنا چاہیے اور تبلیغی مراکز جو ہیں وہ ان کا قیام کی عمل میں لایا جائے اور مختلف جگہوں پر لوگ جو ہیں ان کو اکٹھا کر کے ان کے سامنے اپنا موقف، اپنا مطمع نظر یا اللہ کا پیغام جو ہے وہ ان تک پہنچایا جائے تاکہ وہ اس چیز کو تسلیم کر لیں. تو یہ سب سے آسان ترین جو ہے طریقہ بار پیش کیا گیا. اور مبلغ کے جو اوصاف ہیں اس میں یہی ہے کہ وہ اس کو مکمل طور پر علم پر عبور ہو، خود با عمل ہو، خلوص نیت سے وہ کام کر رہا ہو، خوش اخلاق ہو، تحمل اور بردباری سے، اور مخاطب کی زبان پر اس کو عبور ہو، پھر وہ اللہ پر بھروسہ کرے اور اس کے بعد پھر کیا ہے کہ دعائے ہدایت کرے سب کے لیے. اور اس طریقے سے لوگ جو ہیں وہ خود بخود اس کی بات کو سنیں گے، سمجھیں گے اور کوشش کریں گے کہ ہم لوگ سب جو ہیں اس کے ساتھ شامل ہو جائیں.